आपका गम ही नहीं है कोई अदील भाई, और कोई तकलीफ ही नहीं हुई है, बस जो मेरे साथ हो गया वो बहुत बड़ा है। और ये मुझे बहुत देखने को मिला इस तरह का, दुनिया भरी भी है इस चीज से। इतना गुस्सा, इस बात का गुस्सा है तो तकलीफ का मैं मुनकर नहीं हूं, लेट इट गो क्यों नहीं हुआ? तो लेट इट गो करने के लिए और माजी का गम बुना ये है वो नफ्स अम्मारा जिसके लिए जिसकी सबसे बड़ी सिफात क्या है कि ये गम नहीं भुला सकता। ये इतना कमीना किस्म का होता है ये नफ्स, ये गम नहीं भुला सकता। सॉरी मैंने जरा ये लफ्ज बोल दिया, माजरत चाहता हूं मेन स्ट्रीम के ऊपर। नफ्स, ये जो नफ्स हमारा है ना, बहुत जलील नफ्स होता है। कोई गैरत नहीं, गैरत भी है तो अपने लिए, हक के लिए थोड़ी होगी, अपने लिए बहुत गैरत है। किसी ने पिन पॉइंटिंग कर दी, मैं इस नफ्स की, अच्छा इसके अंदर मी माई सेल्फ एंड आई बहुत है, मी माई सेल्फ एंड आई बहुत है। ओ यार, आवाज सही आ रही? इज एवरीबॉडी विद मी? हाउ इज द काउंट? चलो गुड है। ये नफ्स जो है ना, जो नफ्स से हमारा है, इसमें अल्लाह तो है नहीं, है तो बहुत ही मिनिमम लेवल पर है, अपने में डूबा हुआ है। इसका डिप्रेशन क्या है, इसका डर क्या है, इसका डिप्रेशन क्या है, इसकी फ्रस्ट्रेशन क्या है, इसका गम ये है, ये माजी में जो हुआ है ना, अपने आप को इतना, ये वो एक यूनिकनेस होती है कि मैं हर लिहाज से, गिफ्ट्स के लिहाज से मुनफरिद हूं। एक यूनिकनेस क्या होती है, बस मैं ही हूं किसी माँ का बच्चा और किसी और ने तो पैदा ही नहीं किया। दूसरों का गम नहीं दिखेगा इसको, अपना ही गम दिखता। नफ्स से हमारा का डिप्रेशन, माजी का गम का ये है, वो छोड़ना नहीं चाहता। कोई चीज, दुनिया की कोई चीज उस गम के ऊपर मरहम नहीं बन रही, ना लोगों का गम, ना रब की नेमतें जो माजी में एंजॉय किया है, जो खापे खाए हैं, जो पार्टी की है, फबिया लाए रब्बी कुमा तो कज़िबान जो खड़ा है, इसको नहीं समझ में आया। छोटा, तंगदिल, तंगदस्त, मुकय्यद, चोक्ट, कंजूस, बुखील, नीच किस्म का ये नफ्स है जो गम नहीं छोड़ सकता माजी का। और पंजाबी का एक लफ्ज है किड़, यही नफ्स है हमारा, किड़ नहीं छोड़ सकता, माफ नहीं कर सकता, लेट इट गो नहीं करेगा। फ्रस्ट्रेशन क्यों है, क्यों फ्रस्ट्रेशन पता है? लेट इट गो नहीं हुआ। आप सल्लम को चीर दिया लोगों ने छुरे मार मार के, जैसे मैंने मक्का फतह किया, आपने कहा, पंजाबी का बड़ा प्यारा जुमला, जब मैं ये कहता जान दिया, लेट इट गो, जान दे, जान दे, कुछ नहीं होता, ये बाजी आप ले जाएं सर, कोई मसले की बात नहीं, दिया हमने आप। ये थी मुसलमानों लफ्ज़ मुतमइन्ना की शान है ये। इरजे इला रब्बी की राज़िया तो मर्दिया, नफ्स मुतमइन्ना जो हार्ट माइंड का वो स्टेट जो है ना, जो अपने आप से आजाद हो चुका होता है, अपने अंदर के गंदों वो दे देता है। ये जो नफ्स है ना, जो ये वाला नफ्स है, ये जो माइंड है, ये जो ट्रेनिंग इसकी बचपन से हो चुकी है, इसका डिप्रेशन यही है कि मेरे मसाइल पूरे नहीं, दूसरे लोग नहीं होंगे, अपनी कन्वीनियंस पे और लोग होंगे बस, ये अपनी जात से आजाद ही नहीं हुआ होता। इसका डिप्रेशन मेरा सब कुछ अपने से रिलेटेड, इसका गम, इसकी फ्रस्ट्रेशन भी खुद है अपनी फ्रस्ट्रेशन, क्योंकि ये अपने आप को इस तरीके से यूनिक समझता है, और लोग ही नहीं थे जैसे। आपका गम ही नहीं है कोई अदील भाई, और कोई तकलीफ ही नहीं हुई है, बस जो मेरे साथ हो गया वो बहुत बड़ा है। और ये मुझे बहुत देखने को मिला इस तरह का, दुनिया भरी भी है इस चीज से। इतना गुस्सा, इस बात का गुस्सा है तो तकलीफ का मैं मुनकर नहीं हूं, लेट इट गो क्यों नहीं हुआ? तो लेट इट गो करने के लिए और माजी का गम बुनाने के लिए और फ्यूचर के डर से करने के लिए अपनी जात से कोई, अब बड़ा मेन जुमला मैं कहने लगा हूं, रकम कर लें इसको आज, रकम कर लें इसको आज। हुज़ैफा कहां चला गया हमारा? जब इंसान को अपने नफ्स को और जात को अपने से बड़ी किसी चीज से वो ताल्लुक कायम करता है ना, तब फ्रस्ट्रेशन भी खत्म होती है, तब खौफ भी खत्म होता है। तवक्कुल के नाम पर तवक्कुल खौफ को खत्म कर देता है, उम्मीद गम को खत्म कर देती है, और उस बड़े का जो हौसला और हिम्मत है और जो ज़र्फ है
وہ آپ کے اندر وہ فرسٹریشن ختم کر دیتے. تو نفس ہمارا وہ نفس ہے جسے نہ کوئی استاد ملا، نہ رب ملا، نہ اپنے سے بڑا کوئی آدمی ملا، وہ نہ کسی کو مانتا ہے بڑا. یہی وہ لوگ ہیں جن کے یہ سیلف کریٹڈ ڈپریشن ان کا اس لیے بہت زیادہ ہے، اور سیلف کریٹڈ انگزائٹی اس لیے بہت زیادہ ہے. ایک تو ان کا مسئلہ ہے سارا مٹیریلزم اور اپنی ذات سے جڑا ہوا، اور دوسرا مسئلہ یہ ہے یہ اور کسی کو کوئی سمجھتا ہی نہیں ہے. اس لیے جب اس کو حوصلہ دیتے ہیں، جب اس کو بات سمجھاتے ہیں، اس کے ساتھ بھی یہ ہو رہا ہے، اس کے ساتھ بھی ہو رہا ہے، تو کہتا ہے میں ہوں، می مائی سیلف اینڈ آئی. رب کی بات کرتے ہیں کہ دیکھ رب ہے، بڑا ہے، بہت بڑا ہے، اللہ اکبر سب سے بڑا ہے. نہیں سمجھ آتی. اندر سے نفس اس پوزیشن پہ پہنچ چکا ہوتا ہے میں سب سے بڑا ہوں، انا ربکم الاعلی. اس لیے اس کا ڈپریشن کھڑا ہے کہ کہیں میری ذات نہ ٹوٹ جائے، میری ذات نہ جھک جائے، میری ذات کہیں چیلنج نہ ہو جائے، میرے سے بڑا کوئی آ گیا میں مرنا چاہوں گا، میرے سے بڑا علم آ گیا میں ختم نہ ہو جاؤں، میرے سے بڑی کسی کی شہرت ہو گئی تو میں ختم نہ ہو جاؤں، میں قبول نہیں ہوا تو میں مر نہیں جاؤں، میں سب پہ ڈومینیٹ نہیں ہوا تو میں ختم ہو جاؤں گا، مجھے کھانا نہیں ملا تو میں مر جاؤں گا، میری اولاد اور میرے بچوں کو اگر کچھ نہیں ہوا تو ختم ہو جاؤں، میں میرا خاندان سے کوئی اجتماعیت نہیں ہوتی. خود میں ڈوبا ہوا نفس، یہ ہے ڈپریشن، فرسٹریشن اور خوف کی سب سے بڑی علامت. تو نے خود وہ خوف پالے ہوئے ہیں جو آفیشلی ایک مسلمان کو اس لیے نہیں ہونے چاہیے تھے کیونکہ مسلمان کا وہ ویژن ہی نہیں ہے، یہ ویژن ہی نہیں تھا ہمارا، اور اس ویژن کے تحت وہ ٹریننگ ہی نہیں تھی، اور اس ویژن کے تحت وہ علم ہی نہیں آیا، اور اس ویژن کے تحت وہ جو قوت استدلال اور قوت علم اور جو پرسیپشن اور پرسپیکٹو پکے کرنے تھے وہ کچھ اور پکے کرا دیے ہم نے. تو اب اس کو اس کی بیسس پہ تو گھبراہٹ ہوگی جب سکھانا ہی ہم نے یہ ہے کہ بھائی تو اور سب کچھ ہے، میں تو اور خود اعتمادی جو کہتا نا وہ تکبر والی خودی نہیں ہے، وہ اقبال کی خودی ہے. خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر، وہ خودی کو کر بلند اتنا کیسے ہے کہ خودی سے آزاد ہو کے خودی کو سب سے زیادہ بلند کیا جاتا ہے. وہ اپنے سے آزاد ہونے والی خودی ہے، وہ اپنے میں ڈوب جا کے اپنے میں مرنے والی خودی نہیں ہے کہ جہاں نکل جا رستوں کے اوپر برباد بھی ہو گیا تو آباد کیا مسئلہ ہے. تو یہ جو جملے ہیں یہ نیگیٹو نہیں ہے، یہ تو ہم اس کو سکھا رہے ہیں کیا ہو جائے گا اگر نفس اگر تیرا برباد بھی ہو گیا فیلڈ کے اندر تو بھی تو بہت بڑی معراج پہ چلا جائے گا، کیونکہ نفس نے اپنے نفس کو ہرا کے تو اپنے نفس کو امام بنائے گا. جس جگہ پہ اس نفس کو جلائے گا اس جگہ کے اوپر ایک باغ کھڑا ہو جائے گا تیرے سینے پہ. تو یہ وہ چیزیں ہیں جو سمجھنے کی تھی، یہ وہ چیزیں تھی. تو جی یہ کلیئر ہو گیا پہلے عادل بھائی.